बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यार दोस्तों। मेरे प्यार दोस्तों, आज हम दोस्तों की पेश खिदमत मुखातिब बंदा नाचरी से नादर से नादर बलोच गुजफरम शेरा गाजीगंज से आज अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक खूबसूरत सा जुम्मा बाजार सजाया हुआ है। मेरे देखने सुनने वाले सभी दोस्तों को आज नेक जुम्मे का दिन आपको बहुत मुबारक हो। आज इसी वीडियो में गालबन मैं 4 से 5 इस तरह रेवड़ दिखाऊंगा और बकरियों के खुराक के हवाले से आपको गाइड करेंगे और इंशाल्लाह जो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको लाभ दिखाऊंगा ना, जानवरों की एज के हवाले से, वेट के हवाले से और जो प्रेग्नेंट बकरी होगी कितने मंथ की और अल्हम्दुलिल्लाह और उसके हवाले वगैरह तक आपको इंशाल्लाह जो है वो गाइड करेंगे। आप हमारे साथ रहेंगे इंशाल्लाह। आपको पता है मैं डेली 20 पे ऑफर देता हूँ और जो जुम्मे वाले दिन होती है वो खास एक पैकेज और एक अल्हम्दुलिल्लाह शानदार ऑफर होती है। ये कोई लंबा रेवड़ नहीं है, प्रेग्नेंट बकरी है माशाल्लाह। सब हम आपको चला के दिखाते हैं। अभी इनको जो हमने खुराक डाली हुई है कोई डिफरेंस खुराक नहीं है, हमने स्टेल का हरा घास दिया हुआ है और खुरलियों का निजाम दे सकते हैं। हमने ऐसे सिस्टम की खुरलियाँ बनाई हुई है ताकि इनके अंदर बकरी जाके पेशाब ना करे, ताकि इनका चारा जो खुराक है वो खराब ना हो। मेरे प्यार दोस्तों, ये 24 बकरी है। 25 नंबर पे ये सुल्तान खड़ा हुआ है। बकरियां सारी अल्लाह के फजल से इस वक्त प्रेग्नेंट तैयार है। इस ब्रीडर की हाइट चेक करें। लोग इस तरह का ब्रीडर दिखा के तो आपको कहते हैं हमारा फला। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है, ये जो ब्रीडर देख रहे हैं ना, ये जिस पर एक बकरी को क्रॉस करता है ना, आगे जो इसके अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे आते हैं क्वालिटी वाइज। आज मैं अल्हम्दुलिल्लाह जो दोस्त ये 25 का लाभ उठाएगा ना, उसको एक शानदार गिफ्ट करूंगा जानवर अल्हम्दुलिल्लाह। उसकी कोई पेमेंट कोई रकम हम आपसे वसूल नहीं करेंगे। और बकरे की झालर देखिए, ऐसा नवाब सा बकरा माशाल्लाह। मेरे दोस्तों ये जिम्मेदारा शौक है, ये नवाबी शौक है, ये सुन्नत है, ये पैगम्बरी पेशा है। अगर अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में रहकर पैसा कमाना चाहते हैं ना, तो आप गुड फार्मिंग की लेवल पे आ जाए। अल्हम्दुलिल्लाह आप इस शेबे में आप रजू करेंगे। हकीकत कह रहा हूँ कि पैसा आपका मुकद्दर बन जाएगा। मेले वाली बकरी अल्हम्दुलिल्लाह हमने भी सेवा नहीं पहना है, हमने इनको फ्रेश नहीं किया। मैं आपको पता है ओरिजिनल कैमरे से बाकायदा ओरिजिनल चीज दिखाता हूँ। ये बकरी है जो साल में 2 बार बच्चे देती है और हर सुबह में 2 से लेकर 4 बच्चे देने की सलाहियत रखती है। ये ब्रीडर जिस बकरी को क्रॉस करता है अल्लाह के फजल से अल्हम्दुलिल्लाह वो 2 से 3 से 4 बच्चे देती है। और ये एक ऐसी बकरी है जो बच्चों को दूध देती है और उसके बाद हम 3 लीटर तक इनकी चुहाइया करते हमारे चाय करें माशाल्लाह। अब ये सारी बकरियां तैयार हैं 4 साढ़े 4 महीने की। रेट सुने इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से। अब हम जो आपको एक जानवर गिफ्ट करेंगे ना, वो जानवर कौन सा है वो आपको मैं दिखाता हूँ। जब बकरा खड़ा हुआ है ना इस तरह का बकरा, अगर मुदरसा साहिवाल आप पंजाब से पता करेंगे, ये बकरा नहीं है माशाल्लाह, ये जुराफा खड़ा हुआ है। बैल जैसी हाइट, जसामत, कदामत चेहरे, इसका गलबन जो वजन है झालर चेहरे साहिवाल बछड़े की तरह। और इसका जो आज इसका वजन है तकरीबन 185 तक इसका वजन है, 185 केजी इसका लाइव वेट है। और बड़ी हाइट है, पकड़ने नहीं देता, वरना मैं आपको दिखाता तो मेरे माथे के बराबर ये बकरे की हाइट आ रही है। और बकरियां भी सारी अल्हम्दुलिल्लाह एक से बढ़िया है कि मैं आपको चला के बकरियां दिखाता हूँ इंशाल्लाह। आप देखे चलता फिरता जानवर हम आपको आगे बाकी रिवर दिखाएंगे। आप हमारे साथ रहें। रमजान शरीफ की वजह से जो हम रेट देने जा रहे हैं ना, आज कोई रेट नहीं है। जो ये सुल्तान साथ 24 बकरियां लेगा, हम एक जानवर उसको फ्री करेंगे। इनकी जसामत, कदामत, हाइट और कलर चेक करें भाई, ओरिजिनल मक्खी की ना इतना। और हम आपको चला के दिखाते हैं इंशाल्लाह। आप हमारे साथ रहे। और ये बकरी की हाइट, जसामत, कदामत चेक करें। और ये फर्स्ट टाइमर है माशाल्लाह, पहला दूसरा सुए दांतों में 4 है। और ये बकरी देखिए कलर भी प्रिंट चेक करें माशाल्लाह। और ब्रीडर देखिए, इसकी हाइट देखिए। आप चलते फिरते जानवर देखिए इंशाल्लाह। वीडियो को एक बार ऐसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब, पेज को फॉलो करें। और आपको एक मैं बात बताता चलूँ मेरे दोस्तों, जो दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से जानवर परचेज करेगा ना, आपको यहाँ खुराक भी मुहैया की जाएगी, आपको ये खुरलियाँ भी मिलेंगी इंशाल्लाह। ये भी सहूलतें मुयसर है।
और यहाँ आप आए गारंटी शुदा चीज़ें परचेजें करें। देखिए अगर आप मंडी पे जाते हैं तो आपको एक एक जानवर खरीदना पड़ता है, और अब जब यहाँ पे आप आते हैं तो आप तहम्मुल के साथ, हौसले के साथ, देखभाल के जानवर आप अल्हम्दुलिल्लाह देख के बाद में आप हमारे साथ डील करें। और हम रेवड़ू के हिसाब से देते हैं। हमारा ये है कि हमारा 20-25 का लाट बिकता है तो हमें 2-2, 4-4 100 रुपये बचे ना, हम कभी भी नहीं रखते, हम सेल कर देते हैं। हमारे पीछे और जानवर खड़े होते हैं। मंडी पे जो लोग लेके आते हैं व्यापारी, आपकी सुनता है, दूसरे तीसरे बंदे की सुनता है, एक एक जानवर मिलता है। और ये सहूलत भी मैसर होगी, आप जानवर दे के और जानवर परचेज करें, सारी तैयार बकरियां है। ब्रीडर वैसे काम कर रहा है, हमने अलहदा रखा हुआ है, अभी बकरियों में छोड़ा है तो इसी वजह से मस्ती कर रहा है। तो ये बकरियां आप परचेज करें, आप पैसे साथ नहीं लेके आप आए इंशाल्लाह तामुल के साथ विजिट करें हमारे गरीब खाने पे। आपको पता है दुनिया आती है, आप भी है, और जब आपके हमारी डील बन पाए तो पैसे आपने क्या करना है, अकाउंट में ट्रांसफर कर देने हैं। और बकरियां देखिए माशाल्लाह, ये बकरियां नहीं करी अल्हम्दुलिल्लाह, ये ऑस्ट्रेलियन की गाय करी है। पाकिस्तान में आजकल जिसकी बेस्ट फार्मिंग जा रही है वो ये मक्की चीनी अल्हम्दुलिल्लाह। और ये बकरी खड़ी हुई है, ये देखिए माशाल्लाह, फेस चेक करें, और चिपके हुए सिंग 1 इंच के सिंग है। और इस बकरी का माशाल्लाह दूसरा सुआ, पहला सुआ में इसने 2 बच्चे दिए आप अल्लाह के फजल से इंशाल्लाह। ये बकरी मैक्सिमम 3 से 4 बच्चे देगी, क्योंकि सुल्तान से क्रॉस है। और ये जो भाई पूरा लाट उठाएगा तो इनकी प्राइस बकरियों की रहेगी 55,000 यानी 55,000। अगर आप ब्रीडर साथ करेंगे ना, हम आपको एक जानवर फ्री भी करेंगे। अगर आप ब्रीडर साथ करेंगे इसकी डिमांड होगी 1,50,000 रुपया, बकरियों की डिमांड सिर्फ 55,000 भी है, 70,000 नहीं है। 90, 100, 110, 20 के जी लाइव वसन वाली बकरियां माशाल्लाह चाय करें। और ये देखिए फर्स्ट टाइमर, पहला दूसरा स्वामी, ये नवाबी मेले वाली बकरी अल्हम्दुलिल्लाह, और सारी तैयार हो रही है ना माशाल्लाह। देखिए हम आपको जो अल्हम्दुलिल्लाह दोस्त पूरा लाट उठाएगा ना, ये 25 पे मुझसे मिले, हम आपको एक बकरा गिफ्ट करेंगे, वो कुर्बानी 2027 वाला। अब अगर बकरा लेके हम आपको गिफ्ट वाला जानवर दिखाते हैं, इंशाल्लाह आपको मजा आएगा। आप एक बार वीडियो को लाइक कराए, सब वीडियो को लाइक करें, इंशाल्लाह आप लोग हमें दाद दिया करें, हम आपको रिस्क हलाल का शो कराते हैं, हम आपको इससे बेहतर बालातर शो कराएंगे। और ये बकरियां देखिए माशाल्लाह, आप सिंगल एक एक बकरी देखें। हाँ, अगर 1, 2, 4, 5 चाहिए मिलेंगी, पर रेट डिफरेंस होगा। भूखे जानवर है। और ये आगे अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये सुल्तान का बच्चा, इसको तैयार करें इंशाल्लाह। ये कुर्बानी 2027 पे बाप को भी पीछे छोड़ेगा, और ये ऐसा बनेगा अल्लाह के फजल से। इसकी कोई पेमेंट, कोई रकम हम आपसे वसूल नहीं करेंगे। और ये शहजादा चाय करे माशाल्लाह। ये देखिएगा, अगर आपको अल्हम्दुलिल्लाह ये 24 बकरी एक ब्रीडर चाहिए ना, ये बच्चा हम गिफ्ट करेंगे। आगे आपको रेवड़ दिखाते हैं इंशाल्लाह। बाकी भी आप हमारे साथ रहें और वीडियो को देखते रहिएगा, और हमारा चाय करें माशाल्लाह। ये होते 3-3 लीटर दूध देने की सलाहियत रखने वाली बकरियाँ, ब्रीडर की हाइट चाय करें माशाल्लाह। और ये देखिएगा सब एक से बढ़िया है। ऐसे आप कहाँ से वीडियो देख रहे हैं, कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय दें इंशाल्लाह। और बकर पकड़ के दिखाएं, और ये देखिएगा माशाल्लाह। और ये चाय करे अल्लाह के फजल से माशाल्लाह। ये क्या चीज़ है, कमेंट बॉक्स में आपने फैसला करना है। मैंने 55,000 रेट दिए, 1,55,000 नहीं दिया। आप मुदरसा सहीवाल चले जाए, ये शहजादा हम आपको गिफ्ट करेंगे। 12 रोज़ से जुम्मा, और 2 ऑफरें, एक रमज़ान शरीफ की और एक जुम्मे के रोज़ की, और एक हम अल्हम्दुलिल्लाह जो है बच्चा गिफ्ट कर रहे हैं। और ऊपर से रेट जो है लाख वाली बकरी 45,000 रुपया फी जानवर के पीछे डिस्काउंट दिया हुआ है। और ये देखिए इसके मस्तियाँ, चारा खाने वाला माशाल्लाह, ये नारा बच्चा है, हम आपको गिफ्ट करेंगे। आगे बाकी रिवर दिखाते हैं, आप हमारे साथ रहें इंशाल्लाह। मैं उम्मीद रखता हूँ ये लाट आपको अच्छा लगा होगा। ऐसे अगर आपको चाहिए ना, आप रब्ता करें। हाल पाकिस्तान में कार्गो अवेलेबल है, कराची से खैबर तक, क्वेटा ग्वादर से लेकर आज़ाद कश्मीर तक अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ कहेंगे वहीं तक डिलीवरी मिलेगी इंशाल्लाह। जो चीज़ आप वीडियो में देख रहे हैं, जब आपके लाइव देखेंगे ना, इससे बेहतर बाला कर पाएंगे। मैं ओरिजिनल कैमरा से दिखाता हूँ, जूम करूँ तो ये देखिएगा, ऐसे मज़ीद जूम करता हूँ, ये देखें। पर मैं आपको ओरिजिनल कैमरे से ओरिजिनल चीज़ दिखा रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। जिस भाई को चाहिए ऐसे सिर्फ 1 महीना वेट करें, जब बच्चे देंगे ना तो इंशाल्लाह 3-3 लाख में भी आप सेल नहीं करेंगे। हमारे पास तो बस ही है, हम लाडू के हिसाब से बांटते हैं। और ये अपने लाट देखे, हम आपको अगला लाट मक्की चीनी बकरे का थोड़ा सा आपको झलक कराते हैं, दीदार इंशाल्लाह। तो उसके बाद मैं आपको बाकी अगले रेवड़ दिखाता हूँ। और ये गुलाबी फूल चेक, ये है कुर्बानी 2026 के तोहफे माशाल्लाह। इससे आगे और बकरे खड़े हुए हैं और मुंदरे खड़े हुए हैं। देखिए हमारे पास इस तरह वाड़े भरे पड़े हैं। मेरे दोस्तों, अगर आप मंडी पे जाते हैं ना, आपको एक एक जानवर खरीदना पड़ेगा। यहाँ पे आप आते हैं, इस तरह आपको रेवड़ मिलेंगे
اور تسلی بخش چیزیں ملیں گی، گارنٹی شدہ جانور ملیں گے. آپ انشاءاللہ آپ کا وقت بھی بچ جائے گا، آپ کا ٹائم بھی بچ جائے گا. تو انشاءاللہ ہر نسل ملے گی. اور آج ہم جو چیزیں لے کے آئے ہیں، ہم نے جو الحمدللہ میلہ سجایا ہوا ہے فارم پہ، جمعے کا جو بازار سجایا ہوا ہے، اور یہ جو 40 بکرے پہ لاٹ مشتمل ہے، جن کی عمر 10 11 12 مہینے، کچھ اس میں دھندے بھی ہیں، اور اس میں سب کو مشینیں لگ چکی ہے. اور کچھ بکرے ہیں جو پہلے کھسی ہوئے ہیں، کچھ کو جو ہے 15-20 دن ہوئے مشینیں بھی لگ چکی ہیں. بکرے سارے کھسی ہیں، اس میں 3-4 دھندے ہیں، باقی کھیرے ہیں، اور وہ بھی انشاءاللہ رمضان کے آگے پیچھے 2 دانت ہو جائیں گے. تو میرے پیار دوستو، اگر قربانی 2026 کا سلسلہ لگانا چاہتے ہیں، یہ 40 بکرا رکھیں، چلائیں تھوڑا 40 بکرا رکھیں. کتنا؟ صرف بھائی 2.5-3 مہینے باقی ہیں، 2.5-3 مہینے ان کی خدمت گزاری کریں. انشاءاللہ سیوا کا میوہ محنت رہگان جائے گی. آپ کو پتہ ہے اگر 3 مہینے رکھتے ہیں تو سال والا 15 مہینے کا ہو جائے گا. زہر ایج بڑھے گی تو ویٹ بڑھے گا، پرائس سے بڑھے گی. گول ماشاءاللہ. اور یہ چیک ابھی 2 دانت ہو رہا ہے. اور یہ دیکھیے گا ماشاءاللہ سارا ڈبل ہڈی میں ایکٹیو، گلابی بھی ہے، مکی چنا بھی ہے، ڈبے بیتل بھی ہے. اوپر سے پرائس سنیے گا کہ ہم آپ کو ریٹ کیا دے رہے ہیں. میں نے کہا رمضان شریف بھی ہے، جمعہ غروز بھی ہے، آج ہم ریٹ نہیں دے رہے، ہم بانٹ رہے ہیں. ان کی پرائس کوئی 65,000 60,000 55 45,000 روپیہ نہیں ہے. آج ان کی جو قیمت ہے وہ صرف 36,000 ہے، 36,000 کے حساب سے. آپ ایسے رابطہ کریں. میرا رابطہ نمبر نوٹ کیجیے گا، 0333 213 44 24 ہے. دوسرا نمبر ہے 0308 900 پورا 9899. 36 کے حساب سے ایسے الحمدللہ یہ مرحلہ لیلیان ہے. میرا زمانے کو چیلنج ہے انشاءاللہ، جو میں نے ریٹ دی ہے میں توقع سے کہہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ میرے جیسا ریٹ کوئی نہیں دے گا. اور ان کا جو لائی وزن ہے میرے پیار دوستو، آج ان کا لائی وزن 50 55 60 کے جی والے بھارے بکرے الحمدللہ میکسیمم 45 سے لے کر 55 60 کے جن کا وزن ہے. ایسے آج بکرا یہ 36,000 کا خریدیں، 2-2.5 مہینے کی خدمت گزاری کریں. یہی بکرا آپ 1.5 لاکھ میں سیل کریں. 1.5 لاکھ کا نہیں تو 1,20,000 کا تو عام طور پہ بکے گی. یہ دیکھیں ماشاءاللہ صرف بھوکے کھڑے ہوئے ہیں، ہم نے ابھی چارہ نہیں ڈالا، دیکھیں کھرلی خالی پڑی ہوئی ہے. تو میرے پیار دوستو باقی ہے انشاءاللہ آگے مزید ریوڑ دکھاتے ہیں. آپ ہمارے ساتھ رہیں. ویڈیو کو جتنی زیادہ لائک کریں گے اتنی آپ کو اچھا ریلیف ملے گا انشاءاللہ. ڈیرہ غازی خان نادر بلوچ گڑھ فارم سے باروز جمعہ. میرے پیار دوستو یہ جس بھائی کو چاہیے دیکھیں نا ماشاءاللہ پٹ، آپ کو پتہ ہے ہم یہاں بھی بانٹتے ہیں. ہم الحمدللہ آج جمعہ ہے، کل اللہ کے فضل سے ہفتے کا دن ہوگا، کل ڈیرہ غازی خان میں دان اسکول کے ساتھ بڑا بازار سجے گا. وہاں پہ آپ کو پتہ ہے میرے 12 سے 15 ریوڑ سیل ہونے کے لیے آتے ہیں. ہم وہاں پہ بھی کل بانٹیں گے. اگر آپ کو چاہیے دھندا چیک کریں ماشاءاللہ. ایسے سوچیے نہیں، آپ کے ہاتھ سے لاٹ چلا جائے گا. اگر خریدنا چاہتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے الحمدللہ ویسے ہم کسی تعارف کے محتاج نہیں. اللہ کا شکر، اللہ نے عزت دی ہے. ڈیرہ غازی خان میں نادر بلوچ گڑھ فارم زمانہ جانتا ہے، دنیا جانتی ہے. اور یہ دیکھیں نا ساروں کو مشین لگ چکی ہے، سارے کھسی بکرے ہیں. آج سے آپ نے ایک قربانی نہیں کرنی، فی بندہ ہم بانٹ رہے ہیں. آپ ایک بندہ 10 قربانیاں کریں. ہمارے پاس وسیع ہے، ہم آج سستا سیل لگایا ہوا ہے ڈیرہ غازی خان میں نادر بلوچ گڑھ فارم پہ. انشاءاللہ آگے باقی دکھاتے ہیں. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا انشاءاللہ. ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا، جتنی زیادہ لائک کریں گے اتنی آپ کو اچھا ریلیف، اچھا ریسپانس ملے گا انشاءاللہ. اور یہ دیکھیں سارا مکھی چینا ماشاءاللہ. اب آئے میرے پیار دوستو تیسرا ریوڑ یہ چاہے کرے ماشاءاللہ. پہلا سوا میں فرسٹ ٹائمر ساری کراش شدہ ڈبل ہڈی میں ماشاءاللہ. عمر کے حوالے سے تھوڑا آپ کو گائیڈ کرتے ہیں میرے دوستو. ان کی عمر اس وقت 12 سے 14 16 17 مہینے تک ان کی عمر ہے. کیوں جو اس میں کچھ کھیری ہیں اور کچھ 2 دانت ہیں. کلر وائز چیک کریں الحمدللہ. مکھی چینے کے شوقین حضرات میدان میں کمنٹ باکس میں اپنی رائے دیں. جتنی ہماری فالوئنگ ہے الحمدللہ. آج رمضان شریف کے باروز دوسرے جمعے کی شاندار آفریں، شاندار پیکیج آپ کو دیا جا رہا ہے ڈیرہ غازی خان نادر بلوچ گڑھ فارم کی طرف سے. یہ ٹوٹل 20 ناگے ایک بریڈر ہے. اس میں یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں الحمدللہ ایک ٹائگر یہ بریڈر ہے. اور ہم مکمل آپ کو سیٹ بنا کے دیا ہوا ہے. اور اس کے ساتھ 19 فیمیل بکریاں ہیں. اور آپ کو انشاءاللہ موٹا ایک ایک کر کے دکھائے گا، آپ کو ہوانہ بھی دکھائیں گے. اور جو پریگننٹ ہے نا الحمدللہ یہ نہیں کہ نئی کراس ہے، 2 مہینے 2.5 مہینے 3 مہینے تک بھی گبن ہے الحمدللہ. ساری بکری چلتے پھرتے جانور آپ چیک کریں انشاءاللہ.
اور ہم آپ کو چلا پھرا کے ایک ایک دانہ دکھائیں گے چپکے ہوئے سینگوں میں، اوریجنل کھٹا کلر میں. آگے یہ ٹیڈی گوٹس کھڑی ہوئی انشاءاللہ. اس کے علاوہ ہمارے باغر میں انشاءاللہ سارے ریوڑ دکھاؤں نا، جو ہمارے پوشن، جو ہماری الگ الگ برانچیں بنی ہوئی، ہمارے باڑے الگ الگ بنے ہوئے نا، الگ الگ ہم نے جانور رکھے ہوئے ہیں. جس طرح کہ یہاں مگیچی پاٹے کھڑی ہوئی ہے اور الگ بکرے کھڑے ہوئے ہیں، الگ یہ ٹیڈی رشن کھڑی ہوئی ہے الحمدللہ. تو ان کو ہم باہر نکال کے تھوڑا باہر آنے دیں اور ہم آپ کو انشاءاللہ ان کے حوانے بھی دکھاتے ہیں، آپ کو ریٹ بھی دیتے ہیں. تھوڑی دیر تک آپ ہمارے ساتھ رہیں گے انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا. باہر آنے دیں، گھاس پہ جانے دیں. بالکل میرے فارم کی لوکیشن ڈیرہ غازی گنج سٹی میں آتی ہے. اور یہ چیک کریں ماشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے. اور یہ دیکھیے گا صاحب 2 مہینے 2.5 مہینے 3 مہینے کی پریگننٹ ماشاءاللہ، اور فرسٹ ٹائمر پٹھے. اور یہ حوانے چیک کریں ماشاءاللہ. اب اس کا حوانے دکھے جو تیار ہے، ان کے حوانے دکھے ماشاءاللہ 3 مہینے والی. اور یہ دیکھیے نا ماشاءاللہ آپ کو ایک ایک دانہ دکھاتے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے ماشاءاللہ تحمل کے ساتھ. اب اس کا حوانے دکھے، ادھر لے، اور بیک سائڈ دکھائیں اس کی بیک سائڈ بات. اور یہ دیکھیے گا ایسے بھی ان کا جو میں ریٹ دینے جا رہا ہوں، آپ نے ریٹ سننا ہے انشاءاللہ. آپ پرائز سنیے کہ اللہ کے فضل سے آپ کو انشاءاللہ مزہ آئے گا. ادھر لے ابو، ایسے بھی ان کا ریٹ سنیے گا انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا. اور یہ چیک کریں. اور 19 بکریاں ایک بریڈر وید بریڈر کے ساتھ جو پرائس ہے، آج کوئی ہم ریٹ نہیں دینے جا رہے، ہم بانٹ رہے ہیں. اور ان کی پرائس آج کوئی 55 60 65 45 40 ہزار روپیہ نہیں ہے. آج جن کا ریٹ صرف 35,000، یعنی میں 36 دے رہا، سوری 35 بتایا ہے تو 35,000 روپیہ ریٹ ہے انشاءاللہ ان کا. اور تھان وغیرہ چیک کریں. ایسے میں اوریجنل کیمرے دکھا رہا ہوں، اگر زوم کروں تو یہ دیکھیں ساری پریگننٹ ماشاءاللہ. آل پاکستان میں کارگو اویلیبل ہے. ادھر اندر جانے تھے باڑے کے اندر. ان کا ریٹ صرف 35 ہزار روپیے. اور ایک ایک دانہ چیک کریں ایسے اللہ کے فضل و کرم سے ماشاءاللہ. آنے دے اندر کریں. جس بھائی کو چاہیے آپ میرا رابطہ نمبر نوٹ کریں 0333 213 44 24 ہے. دوسرا نمبر 0308 900 پورا 9899. ایکٹیو صحت مند ہر ایپ سے پاک بے عیب بے داغ جانور. آج یہ ڈیرہ غازی گنج نادر بلوچ گڑھ فارم پہ اعلیٰ انشاءاللہ جانور جو ہے بانٹے جا رہے ہیں. ان کا لائیو وزن عمر کے حوالے سے میں نے بتائی ہے کہ 12 14 16 مہینے تک ان کی عمر ہے. اور ٹیگر بھی ساتھ ہوں گے انشاءاللہ. یہ بکرا بھی ساتھ ملے گا آپ کو 35,000 میں. اور ان کا جو لائیو وزن ہے 45 50 کے جن کا لائیو وزن ہے. بریڈر کو چاہیے کرے، بریڈر لے آئے تھوڑا سامنے. اور یہ چاہیے کرے ماشاءاللہ. اکیلا بریڈر تیار کرے قربانی 2026 تک انشاءاللہ اس کی قربانی لگے. بکریاں ساری گبن ہیں. اور یہ دیکھیے گا ماشاءاللہ یہ بکرا بکے گا انشاءاللہ 1.5 لاکھ میں قربانی پہ اللہ کے فضل سے. ہم آج 80,000 والا بکرا بھی 35,000 میں دے رہے ہیں ماشاءاللہ. چھوڑ دیں وہ چھوڑ دیں. اور یہ رشین ڈیٹا کھڑی ہوئی ہے ماشاءاللہ. ان کے ساتھ 2 بریڈر ہیں. یہ ٹوٹل میرے 216 دانے 14 بکری ہیں. 2 بریڈر ہیں. بریڈر چیک کریں ماشاءاللہ. چھوٹو یہ کھڑا ہوا ہے اور یہ کھڑا ہوا ہے ماشاءاللہ. یہ 4 دانت ہے، وہ 2 دانت ہے. اور یہ بکریاں 14 ہیں ماشاءاللہ. جس بھائی کو چاہیے ایک بریڈر ساتھ ملے گا. اور یہ جو کھڑا ہوا ہے ماشاءاللہ، اگر یہ ساتھ کریں گے اس کا ریٹ ڈفرینس ہوگا. اگر آپ 15 دانے کریں گے نا 16واں چھوڑ کے بریڈر، تو 14 بکریاں وید بریڈر کے ساتھ. ایک بریڈر بڑا یہ علیحدہ ہوگا. چھوٹے والا بریڈر جو کھڑا ہوا دھندا اس کی بات کریں، یہ آپ کو لاٹ ملے گا صرف 33 ہزار میں وید بریڈر کے ساتھ. 33 ہزار میں ساری گبن ہے ماشاءاللہ. چیک کریں سر تیار بکرے 33 ہزار کے حساب سے انشاءاللہ آپ کو ملیں گی ڈیرہ غازی گنج نادر بلوچ گڑھ فارم پہ. بڑا بریڈر آپ کو ملے گا 90,000 کا. بڑا بریڈر 90,000 کا. بکریاں 33 وید بریڈر کے ساتھ. جس بھائی کو چاہیے انشاءاللہ رجوع کریں. باقی فی الوقت میں آپ سے زیادہ چاہتا ہوں، میں نے آپ کا کافی ٹائم لیا ہوا ہے. میں امید رکھتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب پیج کو فالو کریں. ایسے ابھی تک آپ نے ویڈیو کو لائک نہیں کیا، بیل آئکن پریس نہیں کی تو بیل آئکن پریس کریں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور دیکھتے رہیں. ہمارے ساتھ جوڑ کے رہیے گا انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا. فی الوقت میں آپ سے زیادہ چاہتا ہوں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیں. اوکے اللہ حافظ. نادر بلوچ گڑھ فارم ڈیرہ غازی گنج.